कमल चीमा साहिबा, आपसे भी आजकल फाइनेंशियल क्राइम्स, डिजिटल फाइनेंशियल क्राइम्स, लोगों का ओपीटी किसी के हथे चढ़ जाता है, कॉल्स आती हैं, फेक स्कैम्स हो रहे हैं बहुत ज़्यादा। तो हमारी एफआईए साइबर क्राइम एजेंसी तो है, लेकिन उसमें हज़ारों दरखास्तें पेंडिंग हैं। तो ये फाइनेंशियल क्राइम्स डिजिटल जो हो रहे हैं, इसकी वजह क्या है और इसको कैसे इससे बचा जा सकता है? देखें, आपने बिल्कुल सही कहा। इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि कौम को प्रॉपरली एजुकेट किया जाए। अभी 1600, मेरे पास एक डेटा पॉइंट आया, मैं ऑनलाइन रिसर्च कर रही थी इस कॉल से पहले, कि 1600 रिसेंटली एक टाइम पीरियड के अंदर इस तरह के फ्रॉड हुए हैं और सिर्फ 60 कन्विक्शंस हुई हैं। 1600 में से सिर्फ 60 कन्विक्शंस हुई हैं। तो ऑब्वियसली ये बहुत एक छोटा रेट है कन्विक्शंस का। और उसमें ऐसा ही होता है कि अगर आपका कोई भी पर्सनल डेटा है, जो कि क्योंकि मोस्टली ये जो अटैक्स होते हैं ये सोशल इंजीनियरिंग के थ्रू होते हैं। सोशल इंजीनियरिंग का मतलब है कि लोग, ऐसा नहीं होता कि वो आप बहुत अच्छे हैकर्स हैं जो कि आके, अगर आपने बहुत अच्छी प्रोटेक्शन लगाई हुई है तो आपके पासवर्ड्स, इंक्रिप्टेड पासवर्ड्स को हैक कर लेते हैं। होता यही है कि वो आपको कॉल करते हैं कुछ ना कुछ बन के, मैं पीटीए से कॉल कर रहा हूँ, आपके पास ये ओटीपी आएगा, ये आप हमें दे दें, या आपके पास एक नंबर आएगा वो आप हमें दे दें, अगर आप नहीं देंगे तो आपका फ़ोन ब्लॉक हो जाएगा। वो किसी ना किसी तरह कोई ना कोई बेवकूफ़ बनाते हैं लोगों को, अवाम को, और इस तरह से उनका वो, लेट्स से व्हाट्सएप हैक कर लेते हैं। या फिर दूसरे अटैक्स होते हैं, फिशिंग अटैक्स जिन्हें कहते हैं, जिसमें वो आपको एक ऐसा लिंक भेजेंगे, जब अब आप उसे खोलेंगे तो आपको लगेगा आपका बैंक का पेज है। वो बिल्कुल आपके बैंक के पेज की तरह ही होगा, उसी तरह उसका स्ट्रक्चर होगा, ऊपर आपके बैंक का लोगो होगा। उसके यूआरएल में हो सकता है थोड़ा सा कहीं पे फर्क हो, जो कि किसी आम इंसान को, आम आंख को पता नहीं चलेगा। उसमें लोग अपना यूजर नेम पासवर्ड डाल देते हैं, और उस यूजर नेम पासवर्ड के थ्रू फिर वो उस बैंकिंग पेज का, आपके जो लॉगिन डिटेल्स हैं उनको वो हासिल कर लेते हैं। तो इसमें बहुत ज़रूरी है कि ये एजुकेशन दिलाई जाए कि कोई भी अगर आपको कॉल करे और आपसे आपकी जो पर्सनली आइडेंटिफाइबल इंफॉर्मेशन है, जिसमें आपका नाम आता है, आपका शनाख्ती कार्ड नंबर आता है, आपकी माँ का नाम आता है, या कोई भी नंबर आपके जो फोन पर आया है, किसी भी किस्म का ओटीपी आपसे लेने की कोशिश करे, तो समझ जाए ये कोई स्कैम है। ये समझ जाएं कि कोई स्कैम है। और दूसरा ये कि अगर आपके पास कोई भी लिंक आए किसी भी बैंक का, कोई आपको किसी एजेंट ने कॉल किया और उन्होंने कहा जी हम आपको ये लिंक भेज रहे हैं, इस पे आप अपनी इंफॉर्मेशन अपडेट कर दें जो भी, तो कभी भी उस लिंक को क्लिक करके अपनी इंफॉर्मेशन उस पे अपडेट मत करें। हमेशा खुद से नए सिरे से अपनी बैंकिंग वेबसाइट पे जाके, खुद यूआरएल टाइप करके, खुद उस वेबसाइट पे जाके फिर अपने वहां से लॉगिन करें, ना कि किसी भी आए हुए लिंक पे क्लिक करके लॉगिन करें। तो ये जो चीज़ है, अगर ये इसको आम आवाम तक रोज रोज इसकी एजुकेशन की जाए, स्पेशली जो हमारे थोड़े बूढ़े लोग हैं, जो कि आज की जो बच्चे हैं उनको तो इस बात की समझ है, मगर जो थोड़ी पुरानी जनरेशन, उनको ये नए तर्ज तरीके नहीं समझ अटैक्स के, तो उनको समझाया जाए कि जो कुछ भी हो जाए, कोई भी आपको फोन करके आपसे किसी किस्म का नंबर लेने की कोशिश करता है, चाहे वो जितनी मर्जी इमरजेंसी क्रिएट करे, जी मैं वापडा से बात कर रहा हूँ, आपका बिजली का कनेक्शन बंद हो जाएगा, मैं लैंड रिकॉर्ड से बात कर रहा हूँ, आपकी ये जमीन जब्त हो जाएगी, आप पीटीए से बात कर रहा हूँ, आपका फोन बंद हो जाएगा, तो आप किसी भी तरह के प्रेशर में मत आए, और कभी भी किसी को भी कोई भी ओटीपी फोन पे मत शेयर करें, और किसी भी लिंक पे क्लिक करके अपनी यूजर नेम और पासवर्ड इंफॉर्मेशन उसमें मत डालें, और किसी को भी अपनी पर्सनली आइडेंटिफाइबल इंफॉर्मेशन फोन पे मत दें। तो ठीक। ये अगर कोई भी सीख ले तो मेरा ख्याल है इसको बहुत प्रिवेंट किया जा सकता है। प्रिवेंट के मैं आता हूँ आपकी तरफ। मैं जी, कमल चीमा साहिबा, ये बताइएगा, आपके पॉइंट को इंडोर्स किया आईजी साहब ने, लेकिन ये बताएं डिजिटल टेररिज्म या बाकी चीज़ों के हवाले से एनसीसीए है तो सही, लेकिन वो उसका कोई नतीजा नहीं निकल रहा। वहाँ पे केसेस तो जाते हैं, बिलखुसूस वेमन हरासमेंट के, इसी तरह चाइल्ड अब्यूज़ के बहुत सारे केसेस हैं। तो क्या समझती हैं आप, लूप होल्स कहाँ पे हैं, कैसे ठीक हो सकते हैं? आप लोग जो बात कर रहे थे मैं गौर से सुन रही थी। जो पहले एक बात हुई इस पे कि पहले ज़माने में जब कम पॉपुलेशन थी, तो तब एक सिटीज़न डेटाबेस होता था और सिटीजन्स की एक्टिविटी पे नज़र रखी जा सकती थी, मगर अब क्योंकि पॉपुलेशन ज़्यादा हो रही है तो करना मुश्किल है। तो अब तो ये करना बहुत बड़े स्केल पे बहुत मुमकिन है टेक्नोलॉजी के थ्रू। ऑब्वियसली टेक्नोलॉजी के थ्रू अब तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस भी आ गया,
اور آرٹیفیشیل انٹیلیجنس سٹیزنس کے پیٹرنز بھی دیکھ سکتا ہے، پریڈکٹیو انالیسس بھی کر سکتا ہے کہ کب کہاں پہ کوئی چیز ایسی ہے جو کہ نارم سے ہٹ کر ہے، تو وہ اس کے اوپر الرٹ کر سکتا ہے، پہلے سے پرو ایکٹیو الرٹ کر سکتا ہے، بتا سکتا ہے کہ یہاں پہ کوئی چیز سسپیشس ہو رہی ہے، جس پہ اگر نہیں ہے اسکیل پولیس کا اتنا بڑا، جو کہ ہیومنلی پاسبل بھی شاید نہ ہو، تو پوری دنیا میں اب جو سسٹمز ڈپلوائے ہو رہے ہیں وہ ٹیکنالوجی کے تھرو ایڈوانس ہو گئے ہوئے ہیں، وہ ٹیکنالوجی کے تھرو ڈپلوائے کیے جا رہے ہیں۔ اس میں آبویسلی ایک کیویاٹ یہ ہوتا ہے کہ کتنا فریڈم آف اسپیچ جسے کہا جاتا ہے، یا پرائیویسی سٹیزنس کے پاس کتنی ہونی چاہیے، اس میں ایک بیلنس ہوتا ہے، اور کتنا ٹرسٹ ہونا چاہیے۔ آبویسلی ابھی ہم دیکھ رہے ہیں پاکستان میں جو ایک میرے اپنے جو پرسنل اوپینین ہے ٹیکنالوجی سے ہٹ کے، وہ یہ ہے کہ پاکستان میں جو جو ٹرسٹ ہے سسٹم کے اوپر، یا جو ٹرسٹ ہے ہمارے گورنمنٹ کے اداروں پہ عام شہری کا، وہ بھی کافی بڑے فقدان میں ہے۔ اس پہ بھی کافی زیادہ ایک بڑا سوالیہ نشان ہے، جس کی وجہ سے میرا خیال ہے کہ جو کوآپریشن ہے بٹوین سٹیزنز اینڈ لا انفورسنگ ایجنسیز، وہ نہیں ہو پا رہی، کیونکہ سٹیزنز کو ٹرسٹ ہی نہیں ہے ان سسٹم پہ، یا لا انفورسنگ ایجنسیز پہ ٹرسٹ ہی نہیں ہے۔ تو ایک بات تو یہ ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ جب تک کہ آپ سبجیکٹ میٹر ایکسپرٹس، جو کہ دوسری بات یہاں پہ کی گئی کہ جو اس طرح کے کیسز ہوتے ہیں ان کو پراپرلی انویسٹیگیٹ ہی نہیں کیا جاتا، اور انویسٹیگیٹ اس لیے نہیں کیا جاتا کیونکہ جو انویسٹیگیٹ کرنے والے ہیں ان کے پاس سبجیکٹ میٹر ایکسپرٹیز ہی نہیں ہے۔ تو جب تک کہ جو آپ کی ٹریننگ ہے، جو آپ جس پروسیس سے آتے ہیں لا انفورسمنٹ ایجنسیز میں بھرتی کیا جاتا ہے پولیس والوں کو، اب جب کہ ٹیکنالوجی اتنی ایڈوانس ہو گئی ہے، اور ہر قسم کے کرائم میں، صرف سائبر کرائمز میں نہیں، ہر قسم کے کرائم میں ٹیکنالوجی کا استعمال کیا جا رہا ہے، تو اس میں بہت ضروری ہے کہ جو پرانے ٹریننگ کے سسٹمز ہیں، جو پرانے آ، یہاں پہ جو سٹیپس ہیں، جو پروسیسز ہیں جس سے آپ کسی کو بھی بھرتی کرتے ہیں، ان کو اس ایجوکیشن سے، اس ٹریننگ سے گزارا جائے، جہاں پہ وہ ان کو ہر ایک کو ایک بیسک سبجیکٹ میٹر ایکسپرٹیز ہو، اور پھر ایک ایسی بھی فورس ہو جو کہ صرف اس کے اوپر، جس کی ایکسپرٹیز ہی یہ ہو، جو کہ آئی کسی ٹیکنالوجی بیک گراؤنڈ سے آئی ہوئی ہو، ٹیکنالوجی یونیورسٹیز سے بھرتی کیے جائیں ایسے انویسٹیگیٹنگ آفیسرز اور پولیس آفیسرز، جو ٹیکنالوجی کو، آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کو، ڈیٹا گیدرنگ کو، ڈیٹا انالیسس کو، ڈیجیٹل فورینسک انالیسس کو بہت اچھی طرح سمجھتے ہوں، اور ان کی ایجوکیشن کا حصہ ہو یہ۔ نہیں، آپ اتنی گھمسان کا رنگ پڑا ہوا ہے، اور جو ہم بات کر رہے ہیں اس میں فیلئر بھی ہے، نیگلیجنس بھی ہے، سوسائٹیل ایشوز بھی ہیں۔ آپ کچھ ایڈ کرنا چاہ رہی تھی، کیا کہہ رہی تھی آپ؟ اس وقت میں بس اس بات سے اگری کر رہی تھی کہ جو اسلام آباد میں ناکے ہیں، جب اتنی پاپولیشن ہو جاتی ہے اور پھر اوپر سے ناکے بھی لگا دیے جاتے ہیں، تو وہ تو ایک انتہائی سورس آف فرسٹریشن، میرا خیال ہے وہ کرائم کو بڑھا سکتا ہے، کم نہیں کر سکتا۔ میں اوبیسلی ٹیکنیکلٹیز نہیں انڈرسٹینڈ کرتی، بٹ میں یہ ضرور سمجھ سکتی ہوں عام شہری کے ہونے کے طور پہ، کہ وہ جو ناکے لگے ہوئے ہیں ان کا کوئی مقصد نہیں ہے، وہ تو کوئی ڈیپ سرچ نہیں کر رہے، وہ صرف اور صرف ٹریفک جیمز کریٹ کر رہے ہیں، اچھا کمل، اور آپ ان کا کی وجہ سے ٹاپک ہے یہ سیف سٹی کیمراز اتنے ایفیشنٹ نہیں ہیں کوالٹی وائز کہ ان کی موجودگی میں ناکے اور بڑھانے پڑ رہے ہیں؟ دیکھیں، یہی میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ پوری دنیا ٹیکنالوجی کی طرف اب جا رہی ہے، اے آئی کو ڈپلوائے کر جی رہی ہے۔ اے آئی میں اب ایسے کیمراز آ گئے ہیں، بہت سارے ایسے کیمراز اب دنیا میں آ گئے ہوئے ہیں جو کہ ان یوزول موومنٹ کو، ان یوزول پیٹرنس کو ڈیٹیکٹ کر لیتے ہیں۔ وہ یہ ڈیٹیکٹ کر لیتے ہیں کہ کوئی ایسی چیز ہو رہی ہے جو کہ آؤٹ آف دا نارم ہے۔ بہت سارے ڈفرینٹ قسم کی چیزیں آپ ان میں بتا سکتے ہیں کہ اس طرح کی چیز ہو تو اس کو اس طرح کی ڈیٹیکشن دی جائے۔ تو یہ تو اب کسی ریموٹ طریقے سے شہریوں کو سیف سٹی کے کیمراز کے تھرو مانیٹر کرنے کی ضرورت ہے۔ انفارچونیٹلی سیف سٹی میں تھوڑا بہت مجھے اندازہ ہے، کیونکہ ڈفرینٹ اپنے اس کے تھرو، بٹ یہاں پہ بھی اس طرح کے پروجیکٹس میں بھی بہت کرپشن ہوتی ہے۔ تو وہی بات ہے کہ جو اتنے بڑے بڑے پروجیکٹس ہوتے ہیں ان میں میرٹ اگر دیکھا جائے اور پراپر ٹیکنالوجی ڈپلوائے کرنے کے بارے میں سوچا جائے، بجائے کہ یہ سوچا جائے کہ اتنا بڑا پروجیکٹ ہے اور اس میں کس کی جیب میں کیا جا رہا ہے، تو پھر اس طرح کی چیزیں ڈپلوائے ہو سکتی ہیں جو کہ ایکچوئل سیکیورٹی پرووائڈ کر سکتی ہیں شہریوں کو۔ جی